बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम स्टार्स के एक और प्रोग्राम में मैं हूं अनीस राव, आप लोगों का होस्ट। और आज हमारे इस प्रोग्राम में एक और मुस्लिम के स्टार मोहम्मद मतीन एमबीबीएस के स्टूडेंट हैं, फ्यूचर के हमारे डॉक्टर। आइए जानते हैं कि इनका मुस्लिम के साथ सफर कैसा रहा। जी मतीन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मैं आपका थैंक यू करूंगा कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में इनवाइट किया। और जहां तक बात है कि मेरा मुस्लिम के साथ इंटरेक्शन कैसे हुआ, तो 6th क्लास के अंदर मेरा एडमिशन मेरे घर वालों ने करवाया था मुस्लिम के अंदर क्योंकि वो कहते थे कि यार मुस्लिम के बाहर इतना रश लगा होता है और बैनर वगैरह लगे होते हैं, तो मुस्लिम में अपने बेटे को करवाते हैं। तो मैंने वैसे सुना हुआ था कि भाई काफ़ी मतलब अच्छी पढ़ाई है उसकी और डिसिप्लिन भी मेंटेन कराते हैं। तो बच्चा था मैं, मुझे इतना पता नहीं था। तो जब मैं आ गया तो 6th क्लास से मैं यहाँ पढ़ना शुरू हुआ और 2019 के अंदर मैंने अपना मैट्रिक कंप्लीट किया। अच्छा, तो मेन ये है कि आपकी जो फर्स्ट टाइम मुस्लिम से अट्रैक्शन हुई है वो हुई है बैनर्स देख के और क्राउड देख के। जी जी, मतलब बाहर से गुजरता था ना मुस्लिम के, तो एक रश लगा होता था, ऊपर बैनर लगे होते थे, मतलब तसलसल होता था एक कि भाई ये पोजीशन आ रही है इस साल, ये आ रही है। तो एक काफ़ी फैसिनेशन सी होती थी कि यार यहाँ पे कभी जाऊँगा ज़रूर। अच्छा। तो आ भी गया फिर। तो ये आप 6th क्लास में मुस्लिम में आए थे। मैट्रिक आपकी कब हुई? 2019 के अंदर मैंने अपनी मैट्रिकुलेशन कंप्लीट की और उसके अंदर मेरे 1069 आउट ऑफ 1100 मार्क्स आए और ये 97% बनता था, जो मेरे लिए काफ़ी मतलब प्राउड की बात थी, मेरे घर वालों के लिए भी। तो आपकी फैमिली में पहले भी कोई ऐसा था कि इतनी परसेंटेज के साथ जिसने मैट्रिकुलेशन क्लियर किया वो हो? दरअसल मेरी ना 2-3 कजन्स थी जो मेरे साथ ही मैट्रिक के एग्ज़ाम दे रही थी, लेकिन वो मुस्लिम में नहीं थी और इंस्टीट्यूट में थी, कॉलेज स्कूल में थी। तो एक ना कंपटीशन था मेरे घर में कि देखते हैं कि उसकी बेटी कितने नंबर लेती है और हमारा बेटा कितने नंबर लेता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सबसे ज़्यादा नंबर थे, मतलब काफ़ी मेजर डिफरेंस ये था। कह सकते हैं कि मुस्लिम ने आपको अपने खानदान का टॉपर भी बनाया। जी जी, ऐसा ही कह सकते हैं। अच्छा मतीन, ये बताएंगे कि वो जो 6th क्लास में जब आए और जो मिडिल वाला सेक्शन था, तो उसकी कुछ यादें हमारे साथ शेयर करें कि सेक्शन कौन सा था आपका और क्या वहाँ पर होता था? जी, जब मिडिल के अंदर मैं था तो वहाँ पढ़ा करते थे हम। हमारी एक मेरी क्लास का नाम था 6 के अंदर जैद बिन हारिस, 7 के अंदर भी जैद बिन हारिस रही है सेक्शन। और वहाँ मैं कंपटीशन हमारे हुआ करते थे और मुझे शौक था शुरू से सीआर बनने का। तो मैंने सर ने कहा सीआर कौन बनना चाहता है, तो मेरे साथ 2-3 और लड़कों ने कहा कि मैं भी बनना चाहता हूँ। तो मैं 3rd सीआर बन गया। तो वहाँ पे मुझे काफ़ी वहाँ पे भी कंपटीशन का सामना करना पड़ा कि यार मैं 1st सीआर कैसे बन सकता हूँ। तो बार बार क्लास में खड़े होना, बातचीत करना, बच्चों उसके साथ इंटरेक्शन करना, तो ये सारा ना मुझे आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से एक चिंगारी समझने मिली। और फिर मैं 1st सीआर बना 9th के अंदर और 10th के अंदर। और इसके अलावा यादगार मेरी खास ये है कि हमारा स्पोर्ट्स मेला होता था, वहाँ पे हम शर्ट पहनी होती थी मुस्लिम की, हमारा अलग होता था, ऑरेंज हॉक्स वगैरह इस तरह से। तो स्पोर्ट्स मेले में जाते थे, वहाँ गेम्स के अंदर पार्टिसिपेट करते थे। तो ये मतलब कह सकते हैं काफ़ी अच्छी यादगार थी मेरे लिए। आप खुद कौन सी गेम करते थे? मुझे क्रिकेट खेलने का शौक था भी और अभी भी है। इसके अलावा बैडमिंटन में अच्छी खेल लेता हूँ, तो इसमें मैं पार्टिसिपेट करता होता था। उसके बाद और भी बहुत सारी गेम्स थी, रस्साकशी। मैं पतला सा था लेकिन मुझे शौक था कि मैं भी रस्सा खींचूं, तो इस तरह की गेम्स के अंदर भी मैं पार्टिसिपेट। कभी फिर आपकी टीम जीती भी? नहीं, जीती नहीं कभी। नहीं, रस्साकशी में वैसी सी बात है। अच्छा, जो आपका मिडिल विंग था उसमें कोई सबसे अच्छा जो आपको टीचर मिले कि यानी कि जो लेक्चर आप कहते थे यार ये आज तक ज़हन में है, बड़ा इसमें इंटरेक्शन थी या बड़ा इंटरेस्ट रहा था, वो कौन से थे? हमारे एक सर थे, सर बिलाल, कंप्यूटर के। ठीक। तो वो हमारे सीआर, वो सॉरी कह रहा हूँ सीआर, क्लास इंचार्ज थे 6 के अंदर भी और 7 के अंदर भी। तो उनके लेक्चर्स जो थे ना वो कंप्यूटर पढ़ाते थे और कंप्यूटर के साथ वो ना हमें मतलब कह लें कि और भी बातें बताते होते थे जो जनरल नॉलेज की थी। इसके अलावा क्लास के अंदर हम वो हर जुम्मे को करते होते थे, मतलब वो होते हैं ना एक तिलावत नात बज़्म अदब, तो वो हम करते होते थे। तो उसमें सर मुझे कहते होते थे बेटा खड़े हो और कोई ना तकरीर कर दो। मुझे तकरीर नहीं आती थी, मतलब मैं खड़ा होता था तो मेरी टांगे भी कांपती होती थी। तो फिर सर कहते थे चलो कोई उर्दू की बुक खोल लो, वहां से देख देख के पढ़ते रहो। तो वो मुझे याद है कि वो मैं किया करता था और उससे मेरी मतलब जो स्टेज फोबिया था वो मेरा खत्म हुआ। इनके हम कह सकते हैं कि मुस्लिम ने आपको वो जो मिडिल विंग था 6th 7th वाला,
उसी में ही आपके कॉन्फिडेंस डेवलप करने के ऊपर भी काम करना जी शुरू जी करा? ऐसे ही बिल्कुल। अच्छा, और मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था वो वाला, मैं चले। अच्छा, उसके बाद फिर रही बात, आप हमारे मैट्रिक विंग में आ गए, तो मैट्रिक विंग में सेक्शन का नेम क्या था और कौन थे क्लास इंचार्ज? 9th के अंदर थी मेरी क्लास, 9th गजाली, और उनके हमारे इंचार्ज थे राव बिलाल साहब। तो केमिस्ट्री पढ़ाते थे और काफ़ी अच्छा पढ़ाते थे, मतलब देखने में भी उनकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी लगती थी हमें, कि दूर से सर आ रहे हैं, हम कहते यार हम भी ना जिम शिम करके ना इस तरह से पर्सनैलिटी बनाएंगे ताकि यार थोड़ा सा टोर शोर हो। तो वो एक काफ़ी फैसिनेशन थी, सर अच्छा पढ़ाते होते थे। 9th के अंदर हमारे टेस्ट होते थे, एक प्रेशर सा होता था, रोज़ाना टेस्ट, प्री 9th उसके बाद 9th। तो वो 1.5 साल जो थी ना हमारा अच्छा खासा, मतलब हमने उसमें ना टेस्ट की प्रैक्टिस कर ली। जब बोर्ड का 9th का एग्जाम आया तो हमें इतनी परेशानी नहीं थी। जब हमने पास पेपर देखे ना तो हमने कहा ये कैसे पेपर हैं, हम तो इतने मुश्किल पेपर करके आए हुए हैं और ये तो चीज़ ही कोई नहीं। तो जब बोर्ड के पेपर आए तो अल्लाह का शुक्र है वो ज़्यादातर आता था और अच्छे नंबर लिए फिर 9th के अंदर भी। अच्छा, तो आप कैसे स्टूडेंट थे? मीन के एक होता है कि बड़ा वो पढ़ाकू किस्म का होता है, एक होता है थोड़ा शरारती, तो आप अपने दौर में कुछ शरारतें भी करते थे या नहीं? 6 और 7 के अंदर तो मैं चाहता था कि मैं फर्स्ट बेंचर बनूं और मतलब टॉपर बनूं। उसके बाद से मेरा ना इंटरेस्ट कम होता गया और आखिर में 9th के अंदर ना मैं बहुत प्रॉपर बैक बेंचर था। हमारा पीछे प्रॉपर ग्रुप होता था और उसमें हम बहुत शरारतें करते होते। सर हमारे होते थे सर अदनान इंग्लिश वाले, वो कहते थे ये डफर जो है ना ये पढ़ लेना तो इनका कुछ बन जाए। तो ये बात हमें याद आती होती है, तो प्रॉपर सर को भी तंग हम करते होते थे, यानी बेअदबी नहीं करते होते थे लेकिन शरारतें तो सब करते, तो हम उनके ऊपर होते थे, मतलब क्लास के जो होते हैं ना शरारती बच्चे उनमें थे। तो खैर साथ ये अच्छा हमें लगा कि ना जितने भी सर थे उन्होंने शरारतों के साथ साथ ना हम पे फोकस किया। हमारी ना एक समझ ले पेरेंटिंग किस्म का हमारा स्ट्रक्चर था। बिल्कुल, कि सर आए, उनको ये नहीं है कि मैंने पढ़ा के चले जाना है, उनको ये था कि यार ये मेरे बेटे हैं, मेरे बच्चों की तरह हैं, तो इनको मैंने साथ साथ समझाना है, जिंदगी के लिए भी तैयार करना है। तो ये मुझे चीज़ अच्छी लगी कि उन्होंने हमें साथ इस तरह लेके चले हैं। यानी कि एज ए जनरल हम कह सकते हैं कि उस वक्त आपके जो टीचर थे वो सिर्फ एज ए टीचर रोल नहीं कर रहे थे, एज ए गार्डियन का रोल अदा कर रहे थे। एज ए गार्डियन थे वो हमारे। अच्छा, तो 10th में कौन सा सेक्शन था आपका और उसमें कौन सी क्लास इंचार्ज? 10th में भी हमारी गजाली थी, सुपर सेक्शन था। सुपर सेक्शन में होते थे, पढ़ने वाले थे हम, सर कहते होते थे कि पोटेंशियल है तुम में, तो लेकिन हम पीछे बैठते होते थे तो शरारतें करते होते थे। और उसकी ये यादगार है कि वो हम बैठते होते थे, नीचे कारपेट बिछा होता था और वहाँ पे हम बैठा करते थे पूरी क्लास। और वो मैं कहता हूँ 2019 का साल था और वो मेरा ज़िंदगी का समझ लें बेस्ट साल था। तो उसमें जितनी शरारतें की है, जितनी पढ़ाई की है, पढ़ाई थोड़ी की है लेकिन उस हिसाब से नंबर बहुत अच्छे हैं मेरे। यानी कि असल में आपको लगे कि थोड़ी, लेकिन सिस्टम ऐसा जनरेट हो चुका था कि सिस्टम ने आपको इतना बेस्ट रिजल्ट जनरेट मैंने करा बताया ना, टेस्ट सिस्टम ऐसे शुरू से हमें चलाया गया कि हमें ना प्रैक्टिस हो गई थी कि टेस्ट, तो हम जिस दिन टेस्ट नहीं होता था ना उस दिन हमें ऐसा लगता था कि अजीब सा कोई हो गया, पता नहीं क्या हो, खालीपन सा, रूटीन की चीजें नहीं जी हुई। ऐसी था। अच्छा, तो जब मैट्रिक का रिजल्ट आया और आपने 97%, जाहिर सी बात है एक बड़ा हाई स्कोर होता है, और स्पेशली कि जब आप अपने खानदान के भी टॉपर बनते हो, तो उस वक्त क्या फीलिंग्स थी और खानदान की क्या फीलिंग्स थी बेसिक तौर पे? जब रिजल्ट आया ना तो मैंने घर जाके बताया कि इतने नंबर आए हैं, तो मेरे पापा प्रोफेसर हैं निशात के अंदर, तो वो बहुत खुश थे कि मुस्लिम में पढ़ाया, हालांकि वो निशात में पढ़ा सकते थे और वो बच्चों को कहते हैं कि निशात में पढ़ लो। तो मुझे उन्होंने मुस्लिम में एडमिशन मेरा करवाया था और उनको मतलब पता चल रहा था कि उनको कितनी खुशी है कि मेरे बेटे के इतने अच्छे नंबर आए मुस्लिम में रह के। फिर उसके बाद मुझे उन्होंने कहा कि देखो अब कॉलेज आपने कहाँ पे जाना है, तो मैं काफ़ी कॉलेज मैंने विजिट भी किए, मैं किप्स गया, मैं और जितने भी हैं वो पंजाब कॉलेज है और निशात में भी मैं गया, तो वो सारा मैंने चेक किया, एक महीना में पढ़ा भी हूँ बाकी जगह से, देखें तो सही बाकी कॉलेज कैसे हैं। तो फिर आखिर में मुझे यही लगा कि मुस्लिम जो है ना वो कॉलेज में भी इतने ही एज अ गार्डियन हमारा ख्याल करेगा, तो फिर मैंने प्रेफर किया कि कॉलेज में भी मैं मुस्लिम को ही चूज़ करूँ। अच्छा, तो आप जिस स्टेज के ऊपर हैं, तो आपको क्या लगता है कि वो फैसला आपका सही था या गलत था? अल्हम्दुलिल्लाह मैं मेडिकल स्टूडेंट हूँ निश्तर के अंदर, तो यही कहूँगा कि मेरा वो
بیسٹ چوائس تھی میری کہ میں نشتر میں مسلم کے اندر میں نے ایڈمیشن لیا, کالج کے اندر بھی. اچھا نارملی ہوتا یہ ہے کہ نا کچھ بچے ہوتے ہیں جن کو نا پیرنٹس یا کوئی گارڈین جو ہے وہ فورس پہ لے آتے ہیں, تو آپ یعنی کہ وہ اسٹوڈنٹ ہے جو بائی چوائس آئے, آپ نے سب کو وزٹ کیا, کچھ عرصہ پڑھا, ٹائم گزارا, اور اس کے بعد پھر آپ مسلم میں آئے. تو جب آپ مسلم میں آئے ایسے کون سے کی فیکٹرز آپ کو لگے تھے کہ ایک تو گارڈینس کا رول نو ڈاؤٹ الحمدللہ مسلم کالج کا تو رحم چاہتا ہے, مزید کیا ڈفرنس آپ نے نوٹ کیا تھا کہ جو مسلم کالج میں آپ کو نظر آیا اور باقی کسی کالج میں نہیں تھا؟ جب میں باقی کالجز میں گیا نا تو 2 فیکٹر تھے. ان کالجز میں جب بیٹھا نا تو بچے موبائل لے کے آ رہے تھے. تو مطلب میرے لیے نا ایک یونیورسٹی اسٹائل سا تھا کہ یار آزادی مل رہی ہے, بیٹھ سکتے ہیں یہاں پہ, سر آتے ہیں پڑھاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, مطلب کوئی پرواہ نہیں بچے کیا کر رہے ہیں, پیچھے بچے موبائل پہ پب جی کھیل رہے ہیں, کچھ بھی کھیل رہے ہیں. تو شروع میں دل تو کیا یار آزادی مل رہی ہے تو اس کو اویل کرتے ہیں. اور باقی اور کالجز میں دیکھا کہ نا ٹیسٹ سسٹم ان کا نا عجیب سا لگا, کیونکہ 4 مہینے بعد 1 ہفتے کا ٹیسٹ شیڈیول ہے, اس کے بعد دوبارہ 2-3 مہینے کی پڑھائی ہے, اس کے بعد ٹیسٹ ہے. تو یہ کافی نا مجھے لگا کہ یار میں مسلم میں پڑھ گیا ہوں, روزانہ کا ٹیسٹ روزانہ کا, تو یہ خالی پن سا ہو جائے گا, میں تو ایسے نہیں رہ پاؤں گا. تو یہ 2-3 فیکٹر تھے. اس کے علاوہ یہ بھی تھا کہ جو میری باقی کزنس تھیں وہ چلی گئی پنجاب کے اندر, کپس کے اندر, تو ایک اور کمپٹیشن بن گیا کہ اب دیکھتے ہیں کہ FSC کا نمبر ٹاپ آتا ہے یا نہیں. تو میں نے کہا مسلم سے اچھے نمبر لیے تھے, اب کالج بھی میں مسلم کو ہی چوز کروں گا, تو یہ فیصلہ تھا میرا. تو جب مسلم میں آپ آئے, سیکشن بھی آپ کو اچھا مل گیا, تو یہاں پہ نو ڈاؤٹ ٹیسٹنگ سسٹم اچھا تھا, تو یہاں کے ٹیچرز کے بارے میں بتاؤ کہ وہ کیسا انہوں نے انسپائر کیا آپ کو, یا وہ کیسے لگے تھے؟ ہمارے یہاں کے جو ٹیچرز تھے نا وہ کہہ لیں کہ اسکول سے بھی اچھے تھے. اچھا, مطلب سونے پہ سہاگا کہہ لیں, اتنا اچھا. یعنی مجھے یہ یاد ہے کہ ہمارے پاک اسٹڈی والے جو سر تھے وہ ہمیں اتنی نفاست سے پاک اسٹڈی پڑھاتے تھے کہ ہم انتظار کرتے تھے کہ لیکچر کب ہوگا. اور ہم بیٹھیں اور سر اتنا ہیومر ہوتا تھا سر کی باتوں میں, اور سر جو بولتے تھے نا تو ہمارا دماغ گھوم جاتا تھا کہ اچھا پاک اسٹڈی تو سر سے پڑھنے والی, بکس سے پڑھنے والی نہیں ہے. سر پہلے بک پڑھتے تھے, اس کے بعد سر حقیقت بتاتے تھے, اور وہ پڑھ کے ہمیں اتنا مزہ آتا تھا, ہم کہتے یار کیا بات کر دیا سر نے. اچھا, یہ بھی ایک ویسے ریئلٹی ہے ہمارے سسٹم کی کہ بہت سی چیزیں کتابوں میں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کا شاید ریئلٹی سے تعلق نہیں ہوتا. جی, تو یہ کی چیزیں. اچھا, سائنس سبجیکٹس کے حوالے سے بتائیں گے کہ وہ آپ کو کیسا رہا مسلم میں؟ نارملی کہا یہ جاتا ہے کہ مسلم کے اندر نا کہتے ہیں جی رٹا بڑا لگا دیا, یا چیزیں صرف یاد کی ہوتی ہیں, کنسیپٹ نہیں ہوتا. لیکن نو ڈاؤٹ کہ آپ ذریعہ بات ہے ایم ڈی کیٹ کلیئر کر کے بیٹھے ہیں اور نشتر کے اندر ہیں, تو ایم ڈی کیٹ کلیئر کرنے کے لیے کنسیپٹ ہونا ضروری ہے. تو آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہو کہ آپ نے جب مسلم کالج میں پڑھا اس وقت کا جو سسٹم تھا, جو آٹو پہ چیزیں چل رہی تھی, اور پھر جب آپ ایم ڈی کیٹ میں گئے تو آپ کو کوئی ڈفرینس ہوا یا ڈیفیکلٹی فیل آئی کہ یار یہ چیزیں میں مس کرایا تھا, اس طریقے سے نہیں ہونی چاہیے تھی؟ تو اس کے اوپر آپ کیا بولو گے؟ جب میں کالج میں یہاں بیٹھ کے پڑھا کرتا تھا نا تو ہمارے بایو, کیمسٹری اور فزکس کے جو پروفیسر تھے نا وہ پی ایچ ڈی تھے, مطلب ڈاکٹرز تھے وہ بھی. تو جو سب سر پڑھاتے ہوتے تھے نا تو ہمیں لگتا ہوتا تھا یار یہ سر بک سے پڑھائیں, بک سے تو پڑھا رہے ہیں تو بس کریں نا, اور کیوں پڑھاتے جا رہے ہیں, اتنا ایکسپلین کیوں کر رہے ہیں. تو ہمیں سمجھ نہیں آتی ہوتی تھی. ہم پاس پیپر دیکھتے تھے تو پاس پیپر جو ہوتے تھے اس میں مطلب سمپل سے کویسچن ہوتے تھے, ہم کہتے تھے یہ تو ہم کر ہی لیں گے, ایکسرسائز کے کویسچن کر لیں گے, تو سر اتنا ایکسپلین کیوں کر رہے ہیں. لیکن جب اینٹی ٹیسٹ کی پہلی کلاس میں بیٹھا تو میرے ہاتھ میں تھے مسلم کے نوٹس جو سر نے ہمیں لکھوائے ہوئے تھے, بنوائے ہوئے تھے. اور جب وہ والے سر 2 مہینے کی 60,000 فیس لے کے وہ انسٹیٹیوٹ ایم ڈی کیٹ کا جب ہمیں پڑھاتا تھا وہاں کا کوئی پروفیسر, تو میں دیکھتا ہوتا تھا کہ ایز اٹ جیسے وہ بورڈ پہ لکھ رہے ہیں وہ میں نے آلریڈی اپنے مسلم والے سر میرے انہوں نے لکھوا دیا ہوا ہے. اور اتنی خوشی ہوتی تھی کہ یار ہم جو سر اب پڑھا رہے ہیں ان کو نہیں پتا بچوں کو کہ یہ کیا پڑھا رہے ہیں سر, ہمیں پتا ہے کہ ہم یہ سارا کچھ پڑھ رہے ہیں کیونکہ آلریڈی آپ اس پریکٹس سے گو تھرو ہو کے آئے ہوئے. ہاں ایسے مین ہم ایز اے جنرل کہہ سکتے ہیں کہ مسلم کالج رٹے کے اوپر نہیں چل رہا ہوتا, بیسک طور پہ کنسیپٹ پہ فوکس ہوتا ہے. ایسا ہی ایسے ہی ہے, مطلب رٹا بچے لگاتے ہیں, اور ہمارا ایجوکیشن سسٹم ایسا ہے کہ اس میں بچے کو لگانا پڑتا ہے اور صرف ہر جگہ لگاتے ہیں. لیکن مسلم کی یہ ایکسیپشن ہے کہ یہاں رٹا نہیں لگواتے اتنا, اس کو سمجھاتے ہیں بچے کو کہ یہ کیا چیز ہے تاکہ بچے کو رٹا لگانے کی ضرورت ہی نہ پڑے, وہ پڑھے اس کو یاد ہو جائے. ہاں یہ بھی ایک چیز ہے, جب آپ سمجھ کے پھر اسے یاد کرتے وہ چیزیں یاد رہتی ہیں. اگر آپ ویسے اس کو چیز کو یاد کر لیں گے تو اس نے بھول جانا ہے.
لیکن ظاہری بات اس کا اگر آپ میجر کنسیپٹ آپ کے پاس موجود ہے تو وہ چیز آپ کو کنٹینیو کرتی ہے. تو چلیں یہاں تک تو ہو گیا, ایف ایس سی بھی ہو گئی, پھر نشتر میں پہنچ گئے, تو نشتر کیسا فیل ہوا آپ کو؟ نشتر اب آئے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ مطلب ایک فینٹیسی لائف جو ہوتی ہے جس کا ہم سوچتے ہوتے تھے یار یونیورسٹی جائیں گے تو انجوائے کریں گے اور دیکھتے ہوتے تھے, تو وہ کافی اچھا فیل ہوتا ہے اب. اور پھر بچپن کی یاد بھی آتی ہے کہ ہم کس اسکول اور کس کالج سے ہم پڑھ کے آگے آئے ہیں, اور پھر جب واپس یہاں پہ آپ کے پاس آتے ہیں اور دوبارہ جب اپنے کالج وزٹ کرتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ ایک نوسٹیلجیا سا فیل ہوتا ہے اور بہت اچھی یاد کا وہ احساس ہوتا ہے. اچھا, کوئی ایسی چیز آپ نے فیل کی کہ یار میں مسلم سے ایف ایس سی کر کے آیا ہوں, ایم ڈی کیٹ بھی کلیئر کر لیا, اب باقی جو میرے کلاس فیلوز ہیں وہ جو ڈفرینٹ ذریعہ بات انسٹیٹیوشن سے آئے ہوئے ہیں کہ یار ان کے پاس یہ چیز ایکسٹرا ہے, یہ ہمارے پاس نہیں تھی, کوئی ایسی چیز آپ نے آبزرو کی؟ سوری دوبارہ آپ ذرا ایکسپلین کریں. مین کہ آپ جب ایم بی بی ایس کے اسٹوڈنٹ بنے تو ظاہر سی بات ہے وہاں پہ 300 پلس اسٹوڈنٹس ہیں اور وہ ڈفرینٹ انسٹیٹیوشن سے آتے ہیں, تو کوئی ایسی اسکل آپ نے دیکھا ہو کہ یار وہ ان کے پاس زیادہ ہے, ہمارے پاس نہیں تھی, ہمارے سسٹم میں نہیں تھی, کوئی ایسی ویکنیس آپ نے آبزرو کی ہو؟ میں آنیسٹلی بولوں گا جی, جب میں اپنی کلاس میں بیٹھا ہوتا ہوں نشتر کے اندر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو سر یا کوئی میم کہتی ہے نا کہ بیٹا آؤ اسٹیج پہ ذرا اس کو ایکسپلین تو کرو, تو میرے ساتھ بیٹھا بچہ یا کوئی اور بچہ جب جاتا ہے اسٹیج پہ تو وہ اس کی ٹانگیں کانپتی مجھے نظر آ رہی ہوتی ہیں, وہ جب بول رہا ہوتا ہے نا ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ ہل رہا ہے بالکل. تو یہ میں کہوں گا کہ ہمیں ایسا فیل نہیں ہوتا کہ یار کوئی چیز ہم نے مس کر دی. ایون کہ میں نے اپنی نشتر کے اندر سوسائٹی بنائی ہوئی ہے اسٹیج فوبیا ختم کرنے کے لیے. ایون باقی انسٹیٹیوٹ سے پڑھے ہوئے بچے ہمارے پاس آتے ہیں اور ہم پراؤڈلی کہتے ہیں یار تم مسلم سے نہیں پڑھے نا, اس وجہ سے ایسے ہوتا ہے. تو ہم یہ مطلب ایک ٹیگ لائن بنی ہوئی ہے ہماری. یہ سارا کریڈٹ وہ جو 6 کلاس میں آپ کے کلاس انچارج تھے جنہوں نے کچھ اسپیچ نہیں ہے تو انہوں نے اردو کی بک دے دی کہ کھڑے ہو جاؤ اور بس شروع ہو جاؤ. آف کورس وہاں سے وہ جو ایک ٹریننگ شروع ہوئی تو وہ آج بھی کام آ رہی ہے. اور صرف 6-7 نہیں, باقی بھی ظاہر سی بات ہے یہ سلسلہ چلتا رہا اور اس کی مجھے خوشی ہے. چلیں یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے. اچھا, اب جو آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں آپ کے یعنی کہ ظاہر سی بات جو جونیئرس ہیں انہیں کیا میسج دینا چاہو گے؟ ایک تو اسٹڈی کے حوالے سے بھی اور ظاہر سی بات ہے پھر دوسرا ہم چاہیں گے کہ آپ مسلم کے حوالے سے بھی بتائیں کہ آپ کیا سجیسٹ کرو گے ان کو؟ جو آنے والے بچے ہیں ان کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ نے کہیں بھی جانا ہے نا تو آپ اس کو دیکھیں گے جو وہاں سے گو تھرو ہو چکا ہے. جیسے میں نے اگر کہیں جانا ہو تو میں اسی بندے سے پوچھوں گا نا راستہ جو وہاں سے آتا جاتا رہتا ہو, جس کو پتہ ہی نہیں اگلے راستے کا, اس سے اگر میں پوچھوں گا تو یہ میری بیوقوفی ہوگی. تو میں یہی ریکمینڈ بھی کروں گا کہ آپ چاہے باقی انسٹیٹیوٹ بھی دیکھ لیں, لیکن مسلم میں کیونکہ میں مائی سیلف پڑھ چکا ہوں تو اس لیے میں تو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ مسلم ایک ایسی جگہ ہے جس کے بعد آپ کو ریگریٹ نہیں ہوگا زندگی میں یار کہ میں نے نا کوئی اور کالج چلا جاتا تو کچھ اچھا ہو جاتا. تو میں یہ آپ کو انشاءاللہ شور کرتا ہوں, اور ساتھ میں مسلم کالج بھی آپ کو یہ شور کرے گا اور آپ کو بتائے گا سارے اکیڈمک ایئر کہ آپ کا یہاں آنا ورتھ اٹ رہا اور آپ کوئی چیز مس نہیں کر دی آپ نے. تو چلیں جی, مسلم اسٹار کے سلسلے میں ہمارے ساتھ تھے ہمارے فیوچر کے ڈاکٹر متین. نہ صرف یہ کہ ایم بی بی ایس کے اسٹوڈنٹ ہے بلکہ یہ ایک بہت اچھے یوٹیوبر بھی ہیں. ان کا یوٹیوب کا چینل کا جو لنک ہے وہ بھی ہم ڈسکرپشن میں کریں گے آپ کے ساتھ شیئر, کہ میڈیکل کی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ یوٹیوب کو بھی لے کے چل رہے ہیں جو کہ ٹوٹل میڈیکل سے ڈیفرنٹ ہے. اور اس کے باوجود نہ صرف یہ کہ انہوں نے ان حالات میں اتنے ٹف میرٹ کے اندر اپنا میرٹ بنایا, بلکہ نشتر کے اندر بھی ایک شاندار رزلٹ کے ساتھ اپنا سفر جو ہے وہ انہوں نے کنٹینیو رکھا ہوا ہے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے اپنے ہوسٹ انیس راؤ کو. السلام علیکم.